अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं। आलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। तर्जमा क्या है इस आयत का कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते हैं उस गैब बताने वाले नबी पर। ऐ ईमान वालों, तुम भी उन पर दुरूद और खूब सलाम भेजो। पूरे कुरान में ये एक ही ऐसा काम है जिसके बारे में रब फरमाता है, ऐ ईमान वालों, अल्लाह भी दुरूद भेज रहा है, उसके फरिश्ते भी दुरूद भेज रहे हैं नबी पाक पर, तुम भी दुरूद पढ़ने में शामिल हो जाओ। अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक दुआ, तो पता चला कि दुआ ये मोमिन का हथियार है। मगर आज बड़ा अजीब मामला है कि दुआ में हमारा वो कंसंट्रेशन नहीं होता, दुआ में वो तवज्जो ही नहीं होती। हम शायद नमाज भी पढ़ लें, तिलावत भी कर लें, जब दुआ की बारी आती है हम इस काम को बड़ा ऑर्डिनरी समझते हैं। हम समझते ठीक है, इमाम साहब दुआ करा रहे हैं, हम भी आमीन कहें, कभी इधर ध्यान है, कभी उधर ध्यान है, ख्याल कहीं और है। नहीं मेरे मीठे इस्लामी, जरा दुआ की अहमियत समझो। दुआ है क्या? दुआ किसकी बारगाह में बात हो रही है? पता है किससे बात हो रही है? अल्लाह से डायरेक्ट बात हो रही है। दुनिया में किसी प्राइम मिनिस्टर, किसी सदर, कोई बड़े बादशाह से बात करनी हो, हमें ये प्रिविलेज नहीं मिलता, हमें ये आसानी थोड़ी कि हम डायरेक्ट किसी से बात कर लें। अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है, टाइम बड़ी मुश्किल से मिलता है, गरीब आदमी को तो मिलता भी नहीं, बहुत बड़ी सोर्स भी लगाए हैं। अच्छा जनाब, 2 महीने बाद आपकी बारी आएगी, 2 मिनट बात कर सकेंगे आप, 3 मिनट से ज्यादा बात नहीं कर सकेंगे। यानी दुनिया वालों के पास जाकर टाइम लेना डिफिकल्ट। जो सारी कायनात का मालिक है, जो अहकमुल हाकिमीन है, जो रब्बुल आलमीन है, अरे दुनिया का कोई बंदा चाहे उससे बात करना, उठाए हाथ और मांगना शुरू कर दे। कोई अपॉइंटमेंट नहीं, कोई सेक्रेटरी नहीं, नोबडी बिटवीन यू एंड योर अल्लाह। डायरेक्ट अल्लाह से बात करो जितनी करनी है, और टाइम लिमिट भी नहीं है। तुम थक सकते हो, तुम उकता सकते हो, रब के खजानों में कमी नहीं है। और कमाल देखे दुनिया का, आज आप दुनिया वालों से पैसे मांगे, मिसाल देता हूं, हमारे साथ भी होता है, आपके साथ भी होता है, कोई दोस्त तो करीब भी हो, आ जाए यार के किसी मुश्किल में हूं भाई मदद कर दो, हम शायद मदद कर भी दें, यार बड़ा क्लोज है, रिश्तेदार है, ग्राई है। थोड़ी देर बाद फिर आ जाए, यार दोबारा चाहिए पैसे, फंस गया हूं, मसला हल नहीं हुआ। अब शायद जेब में मुश्किल से हाथ जाए, लेकिन यार दोस्त है, चलो दे दो। तीसरी बार आ जाए, यार ये तो मांगने वाला हो गया है, बार बार आता है। चौथी बार आ जाए तो मोबाइल उसका उठना बंद हो जाएगा। 5वीं बार शायद आप उसका नंबर भी ब्लॉक कर देंगे, चौकीदार को भी कह देंगे इसको करीब नहीं आने देना, ये तो मांगने वाला हो गया है। ये है दुनिया। तुम अपने अच्छे दोस्त, करीबी रिश्तेदार से 3-4 बार मांग लो, वो अब तुमसे दूर हो जाएगा, तुम्हें बुरा कहेगा। मेरे रब करीम की शान देखो, फरमाता है उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे दुआ मांगो मैं तुम्हें अता फरमाऊंगा। उजीबु दावत दाई इज़ा दआनी, मैं दुआ मांगने वाले की दुआ कबूल करता हूं जब वो मुझे पुकारे। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला ज्यादा मांगने वालों से ज्यादा मोहब्बत फरमाता। एक और अजीब बात बताऊं कि अल्लाह तबारक व तआला उन बंदों से नाराज होता है। दुनिया में है कोई ऐसा सखी, करीम देखो मेरा मालिक, जो नहीं मांगता रब उससे नाराज होता है। शायर लिखते हैं ना, तू करीम ही जो ठहरा तो करम के क्या ठिकाने, तू करीम ही जो ठहरा तो करम के क्या ठिकाने, तू नवाजने पे आए तो नवाज दे जमाने। मैंने आपको कुरान की कुछ आयात के जरिए ये एहसास दिलाया कि दुआ की अहमियत क्या है। अब आओ मैं आपको आपके नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुछ हदीसें बताता हूं, किस तरह इनकरेज किया अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, कैसी हौसला अफजाई फरमाई है दुआ के बारे में। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह ताला के नजदीक कोई चीज दुआ से बुजुर्ग तर नहीं है। अल्लाह के नजदीक सबसे बुजुर्ग चीज वो दुआ है। और दुआ को हदीस में मुखुल इबादा, इबादत का मक्स कहा गया, टॉप ऑफ द लिस्ट जो इबादत है ना वो दुआ है। मगर आज दुआ की तरफ तवज्जो ही नहीं। हम तो समझते ठीक है, मांग ली नहीं मांगी नहीं मांगी। अरे दुआ ना मांगने वालों से रब नाराज होता है, और जो जितना मांगता है रब उससे उतना खुश होता है। मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, अल्लाह फरमाता है, सुनो हदीस कुदसी है, ए फर्जंदे आदम, तू जब तक मुझसे दुआ करता रहे और मेरा उम्मीदवार रहेगा, मैं तेरे गुनाह कैसे ही हो माफ फरमाता रहूंगा और मुझे कुछ परवाह नहीं है।
جب تک مانگو کہ رب عطا فرمائے گا. اب ہم بڑے نادان ہیں. پرابلم یہ ہم بڑی جلدی مچاتے ہیں. یار اتنے دنوں سے دعا کر رہا ہوں, مسئلہ ہی حل نہیں ہو رہا ہے. میں نے دعا کی یا اللہ کاروبار میں برکت دے دے, کل بھی 5,000 کی بکری ہوئی, آج بھی 5,000 کی, کوئی اضافہ نہیں ہے. جناب میں دعا کرتا ہوں یا اللہ صحت دے دے, شوگر لیول کم ہی نہیں ہو رہا. میں دعا کرتا ہوں یا اللہ بیٹا دے دے, بیٹا مل ہی نہیں رہا. میں انشاءاللہ اور بھی باتیں اس میں عرض کروں گا, میں صرف ابھی اس حدیث کو کلیئر کر دیتا ہوں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ نے دعا کی کہ یا اللہ میرے کاروبار میں برکت دے دے. آپ کی جو سیل تھی وہ ایز اٹ از رہی, لیکن آپ کی دکان میں آگ لگنے والی تھی, آپ کی دکان میں ڈکیتی ہونے والی تھی. آپ نے دعا مانگی, اللہ نے اس بلا کو روکنے میں لگا دیا. سچ بتاؤ پیسے تھوڑے بڑھ جاتے اچھا تھا, یا دکان میں آگ نہ لگی یہ بڑا کرم ہو گیا. میں نے گھر سے نکلنا تھا, میرا ایکسیڈنٹ ہونا تھا, ٹانگ ٹوٹنی تھی, میں نے اللہ سے دعا کی تھی اللہ بیٹا دے دے, وہ دعا کو کنورٹ کیا گیا, میری ٹانگ بچ گئی, میرا ایکسیڈنٹ بچ گیا. بتاؤ یہ اللہ کی مہربانی نہیں ہے؟ پرابلم پتہ ہے کیا ہے, ہمیں دنیا والوں پر سب پر بھروسہ ہے, ہمیں اللہ پر بھروسہ نہیں ہے. ہم سمجھتے پتہ نہیں دعا قبول کیوں نہیں ہوتی ہے. دعا کے آداب میں لکھا ہے کہ اللہ اس بندے کی دعا قبول نہیں فرماتا جو دعا کی قبولیت میں جلدی مچاتا ہے, جو کہتا ہے جلدی قبول ہو جائے, بس آج ہی قبول ہو جائے. اچھا پھر لوگ شکوے بھی بڑے کرتے ہیں, یار میں نے جمعے کے دن بھی دعا کی, مزار پہ جا کے بھی دعا کی, بزرگوں سے بھی دعا کرائی, کسی نے کہا کعبے کو دیکھ کر پہلی دعا کرو وہ قبول ہوگی, کعبے پر بھی چلا گیا, میں مدینے بھی گیا, میری دعا ہی قبول نہیں ہو رہی, میرا پرابلم ہی سولو نہیں ہو رہا. اب ذرا 2-3 حدیثیں سناؤں گا. یہ ساری غلط فہمیاں, یہ سارے مسکنسیپشن اگر آپ توجہ سے سنیں گے تو دور ہو جائیں گے. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں دعا بندے کی 3 باتوں سے خالی نہیں ہوتی, 3 میں سے کوئی ایک بینیفٹ لازمی ملتا. آقا فرماتے ہیں یا تو اس دعا کے بدلے گناہ بخش دیا جاتا ہے, یا اس میں جو مانگتا وہ مل جاتا ہے, دنیا میں جو مانگا وہ مل گیا. سیکنڈ یہ آپشن ہے. تیسرا فرمایا کہ اللہ اس کے لیے اس دعا کا ثواب جمع کر دیتا ہے. حدیث کے الفاظ ہیں جب بندہ قیامت کے دن جا کر اتنی ساری نیکیاں دیکھے گا, پہاڑ جتنی, تو عرض کرے گا مولا یہ کام تو میں نے نہیں کی, کدھر سے ہوئے؟ ارشاد ہوگا یہ تیری وہ دعائیں ہیں جو دنیا میں قبول نہ ہوئی تھی, اس کا ثواب ہم نے جمع کر دیا ہے. بندہ قیامت کے دن تمنا کرے گا کاش میری دنیا میں کوئی دعائی قبول نہ ہوتی, اتنا اجر اتنا ثواب. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ دعا مانگتے وقت کنجوسی نہ کیا کرو. ایچ اینڈ ایوری ورڈ, ہر لمحہ آپ کا دعا میں عبادت ہے, اور یہ آپ کے نامہ اعمال میں بڑھوتری کا سبب ہے. دعا میں یہ نہ سوچا کرو کہ پتہ نہیں کیا ملنا ہے, نہیں ملنا, یقیناً ملنا ہے. اب دوسری حدیث سنو اور ایمان تازہ ہوگا. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے کہ جب کوئی فاسق, فاجر, گناہ گار دعا کرتا ہے, بعض اوقات یہ بھی خیال آتا ہے شیطان ہے نا, یار میں 5 ٹائم نماز بھی پڑھتا ہوں, میں روزے بھی رکھتا ہوں, میں درود بھی پڑھتا ہوں, میں زکوٰۃ بھی دیتا ہوں, میرے کام سیدھے ہوتے نہیں ہیں, میری دعائیں قبول ہوتی نہیں. وہ برابر میں میرا پڑوسی ہے, ایک وقت کی نماز پڑھتا نہیں ہے, کام سارے اس کے الٹے ہیں, کاروبار اس کا ترقی کر رہا ہے, گھر اس کے بن رہے ہیں, یہ کیا ماجرا ہے؟ اول تو ہمیں یہ سوچنا نہیں چاہیے کہ میں نیک ہوں, ہر وقت ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ میں سب سے برا ہوں, میری بہت ساری خطائیں. لیکن اس کے باوجود اب جو میں حدیث سنانے جا رہا ہوں یہ بہت سو کی بہت بڑی کنفیوژن کو دور کر دے گی. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے جب کوئی فاسق, فاجر, گناہ گار شخص اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے, اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے اس کا کام جلدی کر دو. کیوں؟ فرماتا ہے اس کا مانگنا پسند نہیں آ رہا, اس کی آواز اچھی نہیں, جلدی کام کر دو. اور فرمایا جب اللہ کا کوئی نیک بندہ, رب کا محبوب جب اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے, اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے ابھی اس کو نہ دینا, ابھی اس کا کام نہ کرنا, اس کو اور مانگنے دو, مجھے اس کا مانگنا بڑا پسند آ رہا. میں آپ سے پوچھتا ہوں خدا کی قسم, میں جو مانگوں وہ مجھے میرا رب دے دے, یہ اچھا ہے یا زندگی میں ایک دعا میں ایسی کروں کہ اللہ جبریل سے کہے کہ میرے بندے کا کام نہ کرنا, اس کو اور مانگنے دو, اے میرے فرشتوں اور مانگنے دو, مجھے اس کا مانگنا بڑا پسند آ رہا. کاش زندگی میں ایک دعا, مجھے بتاؤ نا میرا رب یہ کہہ دے